हेलो एंड वेलकम। मैं हूं शहाबुद्दीन याकूब। ब्लूम बेस्ट न्यूज़ में आपका स्वागत है, आपका खैर मकदम है। आज हम बात करेंगे इसराइल और फ़िलिस्तीन और हमास और दुनिया में उठने वाले जो बहुत सारी आवाज़ें हैं उनको लेकर। आप जानते हैं कि इसराइल जो है बरसों से दुनिया को ये बताने की कोशिश करता रहा है कि वो एक मजलूम स्टेट है, यानी एक ऐसा स्टेट है जो चारों तरफ से दुश्मनों के बीच घिरा हुआ है और उसका सर्वाइवल बहुत मुश्किल है और इस वजह से हर वक्त वो एक कन्फ्लिक्ट में रहते हैं। लेकिन इस बार जो ये 11 डेज जो वार हुआ है, इस 11 डेज के वार के अंदर जो कुछ इसराइल ने गजा पे किया वो पूरी दुनिया के सामने आ गया और नतीजा ये हुआ कि खुद वो लोग जो खुद इसराइल को सपोर्ट करते थे, वो लोग जो इसराइल की आवाज़ बनकर दुनिया में इसराइल के लिए हमदर्दियां बटोरते थे, वो खुद सड़कों पे आ गए। एक जर्नलिस्ट हैं जो एपी यानी एसोसिएटेड प्रेस, जो एक बहुत बड़ा न्यूज़ नेटवर्क है, और आपने देखा था कि अल जजीरा और एसोसिएट प्रेस की जो बिल्डिंग थी जो गजा के अंदर, जिसको खुद इसराइल ने गिरा दी थी, तो ये वही एसोसिएटेड प्रेस है। उससे जुड़ी हुई एक खातून जर्नलिस्ट है जो बहुत तकरीबन 16-17 दिन पहले एज ए न्यूज़ एसोसिएट के तौर पर उन्होंने ज्वाइन किया था, लेकिन सिर्फ 16-17 दिन के बाद उनको एपी ने यानी एसोसिएटेड प्रेस ने उनको जॉब से निकाल दिया। और उनका जुर्म सिर्फ ये था कि उन्होंने अपने ट्विटर अकाउंट से इस तरह के ट्वीट्स उन्होंने किए थे कि जिससे ये पता चल रहा था कि जो कुछ इसराइल फ़िलिस्तीनियों पर और उन निहत्थे अवाम पर और गजा के लोगों पर जो जुल्म ढा रहा था, उसकी हकीकत उन्होंने एक तरह से अपने ट्विटर के ज़रिए उसका इजहार करने की कोशिश की, और ये उनकी सबसे बड़ी गलती है। ये खातून जो है, जिनका नाम एमिली वाइल्डर है, ये खुद भी ज्यूज़ हैं और उसी जो उनका जो एजुकेशन सिस्टम है, उनके जो अपने इंस्टीट्यूट्स हैं, वहीं से उन्होंने तालीम हासिल की। तो इन्होंने बतौर जर्नलिस्ट तो कुछ ऐसा नहीं किया कि जो खुद एसोसिएटेड प्रेस के नॉर्म्स के अगेंस्ट हो। दूसरे जो एक साहब हैं जिनका नाम है राफेल मीमोन, ये राफेल मीमोन जो है, इन्होंने एक हाल ही में वाशिंगटन, तकरीबन 3-4 दिन पहले वाशिंगटन पोस्ट में इन्होंने एक अपना आर्टिकल लिखा जो ओपिनियन कॉलम होता है उसके अंदर। इसमें उन्होंने जो कुछ लिखा है वो आपके सामने रखूंगा, लेकिन मैं इनके बारे में थोड़ा आपको बता दूं कि ये खुद भी ज्यूज़ हैं। ये खुद फ्रांस में पैदा हुए और इसराइल में इन्होंने एजुकेशन हासिल की और इसराइल में ज़ायनिस्ट यूथ मूवमेंट है उसके साथ 12 साल तक ये जुड़े भी रहे और वहाँ से इस वक्त आकर और ये लॉस एंजलिस में इस वक्त रहते हैं। उन्होंने ये जो आर्टिकल लिखा जिसका मैंने आप बताया कि Zionism cannot produce a just peace, only external pressure can end the Israeli apartheid। तो इसमें उन्होंने ये बताने की कोशिश की कि इसराइल खुद जो फ़िलिस्तीनी हैं, यानी जो अरब लोग हैं जो इसराइल के अंदर रहते हैं, उनके साथ किस तरह का वो बर्ताव करते हैं। जैसे उन्होंने एक एग्जांपल दिया कि अगर कोई एक ही जुर्म एक इसराइली भी कर ले और एक अरब जो वहाँ पे सिटीज़न है वो भी कर ले, तो अरब सिटीज़न को मिलिट्री कोर्ट में जाना पड़ता है, जबकि उनको सिविल कोर्ट में जाना पड़ता है। दूसरी तरीके से फिर दूसरा जो उन्होंने सब कुछ बताया है कि किस तरीके से इसराइली जो पुलिस है या जो स्टेट है इसराइल, वो किस तरीके से अरबों के साथ, फ़िलिस्तीनियों के साथ, जो गजा में रहने वाले लोग हैं, इनके साथ वो ट्रीट करते हैं। उसके अलावा खुद इनके बारे में अपने लोगों को क्या बताते हैं, अल कुद्स के बारे में क्या बताते हैं, वो ये जो इसराइल और पूरा पैलेस्टाइन के जो टेरिटरी है या सरजमीन है, इसके बारे में क्या बताते हैं, किस तरीके से अपने लोगों की तरबियत करते हैं, किस तरह उनको उनके जहन में क्या क्या बातें डालते हैं। ये सब कुछ बताने के बाद लास्ट में वो ये कहते हैं कि इसराइल को अगर काबू करना है तो ये बातचीत से काबू नहीं हो सकता, बल्कि इनको प्रेशराइज करने के लिए जिस तरीके से अफ्रीका के अंदर जब वहाँ पे नस्ली जो भेदभाव है बहुत था, और वहाँ पे जो आप वाइट सुपरमेसी की वजह से जिस तरीके से वहाँ पे कालों पे जुल्म होता था, और जब वहाँ दुनिया ने एक्सटर्नल प्रेशर बढ़ाया और उनका बायकॉट किया, तब जाके वहाँ पर वो जुल्म ख़त्म हुआ और वहाँ एक सबको बराबर के हक मिले। या इसी तरीके से ये ईस्ट तैमूर की बात करते हैं कि वहाँ पे जिस तरीके से इंडोनेशिया के ज़रिए जो जुल्म ढाया जाता था, जब दुनिया खड़ी हुई और उनका बायकॉट किया, उन पर प्रेशर डाला, उसी तरीके से तब जाके वो हुआ। उन्होंने कहा कि सेम इसी लाइन पे अगर हम ये सोचते हैं कि इसराइल से बातचीत के ज़रिए या उनको किसी तरह समझाकर इनको ये जो जुल्म है इसको ख़त्म किया जा सकता है, तो ऐसा नहीं है, बल्कि दुनिया को आगे आना होगा और इसराइली प्रोडक्ट्स का
اسرائیلی ٹیکنالوجی کا، ان سب کا بائیکاٹ کرنا ہوگا، اور اس میں خاص طور سے وہ جو اسرائیل کے جو پارٹنرز ہیں، جو ٹریڈ پارٹنرز ہیں اور دوسرے ان کے جو پارٹنرز ہیں، ان سب کو آگے آ کر اسرائیل پہ دباؤ ڈالنا ہوگا، ان کا بائیکاٹ کرنا پڑے گا، تب جا کر اسرائیل باتیں سمجھے گا اور تب جا کے یہ ظلم کا خاتمہ ہوگا۔ چونکہ اسرائیل کے ساتھ ساتھ جو فلسطینی ہیں ان کا بھی ایک حق ہے اسٹیٹ ہوڈ کا، ان کو، اور یہی لڑائی چلتی رہی تب جا کے اس پورے کنفلکٹ کا خاتمہ ہوگا۔ تو میں یہ کہنا یہ چاہتا ہوں کہ اس وقت خود جو بہت سارے جو پرومیننٹ جیوز ہیں جو پوری دنیا میں ہیں، جو انصاف پسند ہیں، جو چیزیں دیکھ رہے ہیں اور سمجھ رہے ہیں، آج وہ خود اٹھ کے کھڑے ہو گئے ہیں، اور وہ انہوں نے دنیا کے ضمیر کو بیدار کرنا شروع کیا، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی آپ اسرائیل پہ اب آپ پریشر ڈالیے، اور ان کا اور جو ان کے پارٹنرز ہیں وہ اس کو بائیکاٹ کریں، تاکہ اسرائیل جو ہے وہ امن کے ساتھ رہنا سیکھے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اسرائیل میں رہنے والے بہت سارے جو جیوز ہیں، جو انصاف پسند ہیں، جو امن پسند ہیں، وہ امن کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں، اور جو چاہتے ہیں کہ جس طریقے سے انہیں جینے کا حق حاصل ہے، اسی طریقے سے فلسطینیوں کو بھی جینے کا حق حاصل ہونا چاہیے، وہ بھی اسی طریقے سے زندگی جی سکیں جس طرح وہ جینا چاہتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ انسانی جو نفسیات ہے وہ مسلسل آپ اس طرح کے ماحول میں نہیں رکھ سکتے جہاں ہر وقت جو ہے ایک خطرہ لاحق ہو، ہر وقت اسٹریس ہو، کنفلکٹ ہو، ہر وقت لڑائی ہو، ہر وقت آپ کو لگے کہ یہاں سے کوئی میزائل آ سکتا ہے، یہاں سے جنگ چھڑ سکتی ہے۔ تو ایسے میں وہاں کے لوگ بھی تنگ آ چکے ہیں، لیکن اور یہی وجہ ہے شاید کہ اس وقت بہت سارے وہ جو لوگ ہیں جو دنیا کے دوسرے حصوں میں ہیں اور جو جیوز ہیں، ایک وہ انصاف کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ اسرائیل پہ دنیا جو ہے وہ پریشر ڈالے۔ دوسری چیز یہ ہے کہ پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ پوری دنیا میں، خاص طور سے ویسٹ کے جو الگ الگ جو ممالک ہیں، الگ الگ جو ملک ہیں، چاہے وہ آسٹریلیا سے لے کر اور امریکہ تک، ہر جگہ جو ہے اسرائیل کے خلاف لوگ سڑکوں پہ آئے ہیں۔ لندن سے لے کے، میلبورن سے لے کے، نیو یارک، واشنگٹن اور اس طرح سے جو بڑے سٹیز ہیں ان کے اندر مظاہرے ہوئے، اور سب نے یہ ڈیمانڈ کی کہ اسرائیل کو پہ پریشر ڈالا جائے، اسرائیل جو ظلم کر رہا ہے اس کو ختم کرنے کے لیے دنیا جو ہے وہ آگے آئے۔ تو اس وقت اسرائیل اس جنگ کی وجہ سے بہت زیادہ پریشان ہے۔ ایک طرف تو یہ ہے کہ انٹرنیشنل جو کمیونٹی ہے وہ ان کے خلاف کھڑی ہو گئی، وہ لوگ بھی کھڑے ہو گئے جو کل تک آواز ملاتے تھے۔ دوسری بات یہ ہے کہ ایک اندازے کے مطابق اس 11 ڈیز کے وار کے اندر 3 سے 4 بلین ڈالر کا ایک الگ نقصان ہے۔ اس کے علاوہ جو بہت سارے ٹورسٹ جو دنیا سے کے الگ الگ کنٹریز سے آتے تھے اور جس سے 6 سے 7 بلین ڈالر اسرائیل کماتا تھا، وہ بھی ایک طریقے سے خطرے میں پڑ گیا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جنگ کے ماحول کی وجہ سے اس سال ممکن ہے کہ وہ لوگ اس وجہ سے نہ آئیں کہ نہ جانے کب دوبارہ سے جنگ چھڑ جائے، اس لیے کہ یہ جو سیز فائر ہے اس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ یہ ممکن ہے کہ یہ بہت لمبا نہ چل سکے اور بیچ میں پھر کنفلکٹ ہو۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ نے دیکھا کہ فوراً ہی سیز فائر کے دوسرے دن ہی الاقصی جو ماسک ہے اس میں اسرائیلی فورس ہے وہ دوبارہ آ گئی اور لوگوں پہ گولیاں چلانا شروع کر دیا، اور کئی لوگ اس میں زخمی بھی ہوئے۔ تو ابھی بھی کنفلکٹ جو ہے وہ کہیں نہ کہیں موجود ہے، اور وہ کبھی بھی ایک بڑا روپ لے سکتا ہے۔ تو اس وجہ سے اسرائیل کو ایک بہت بڑا نقصان سے گزرنا پڑ رہا ہے، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ کیا وہ یہودی، وہ جیوز جو انصاف پسند ہیں، جو خود آگے بڑھ کر آواز اٹھا رہے ہیں اور اسرائیل سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ آپ اب یہ جو ظلم ہے اس کو ختم کیجئے اور امن کے ساتھ رہنا سیکھیے، کیا اسرائیل ان کی باتوں پر کان دھرتا ہے، یا انہیں بھی اپنا دشمن سمجھ کر جس طریقے سے ایملی وائلڈر کو ان کے جاب سے ان کو نکلوا دیا، یا باقی جو لوگ ہیں ان کو پریشرائز کر کے، یا ان کو یہ کہے کہ یہ جیوز ہیں لیکن یہ جیوز کے خلاف ہیں، ان کے انٹرسٹ کے خلاف ہیں، اسرائیل کے خلاف ہیں، اس طرح پروپیگنڈا کر کے خود ان کی آواز کو دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تو اب سوال یہ ہے کہ کیا اسرائیل ان آوازوں کو پہ کان دھرے گا، کیا ان سے کوئی سبق لے گا؟ آپ سے گزارش یہ ہے کہ آپ چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، اور اپنے دوستوں میں اسے ضرور شیئر کریں گے۔ آئندہ بہت جلد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔